अब आयत रखी जाए कहीं बनी इसराइल को लोगों को कहा कि ये सब भी पीछे बनी इसराइल क्यों कहे। कुरान ये बता रहा है कि जहां ये चीजें होती है फिर वो बनी इसराइल किस किस दौर से गुजरी हो, किस किस तबाही से गुजरी है। Subscribe the channel and press the bell icon to get an update. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Wa laqad atayna Musa al-kitaba fakhtulifa fihi. Aur yaqinan humne Musa ko kitab di aur us kitab mein phir ikhtilaf kiya gaya. आयत अभी चल रही है आयत नंबर 110 सूरह हूद की, जहाँ से दर्स आज का शुरू हो रहा है 11110। आपको याद होगा कि एक सिलसिला लंबा इस सूरत में चला आ रहा था। तारीख में उन कौमों के वाकयात का जिनके पास रसूलों को भेजा गया, उनमें उन सब कौमों में चंद अफराद के सिवा सब नाफरमान निकले। बहुत लंबे अरसे तक कोशिशें की गईं और आखिरकार वो कौमें तबाह हो गईं। उसके बाद फिर ये आए थे, इससे पहले हज़रत मूसा और फिरौन का भी एक मुख्तसर बयान गुजर चुका था। मेरे जहन में ये ख्याल आता था, बहुत सालों से आता रहा था, कि बहुत सी सूरतों में इन्हीं अंबिया की और इन कौमों की दास्तानें बार बार आती चली गई। बहुत मरतबा आई, वो वाक़यात कहीं ज़्यादा तफसील से हैं, कहीं कुछ कम, कहीं थोड़े थोड़े से मुख्तलिफ हैं, कहीं उन तफसीलात को भी दोहराया गया, उन कौमों के जरायम उनके वो जो कुछ उनसे कहा गया जो उन्होंने जवाब दिया। तो ये बार बार उन्हीं का, इन मखसूस कौमों का ही जिक्र क्यों? कौमें तो बहुत होंगी, रसूल भी बहुत बड़ी तादाद में आए, दुनिया में बहुत सी कौमों की तरफ भेजे गए, उन कौमों के आज नामो निशान भी नहीं है, नाम भी नहीं बाकी है, कुरान में भी तस्करा नहीं है। इन कौमों में से बात ऐसे हैं कि जो कुरान से पहले कहीं जिक्र नहीं था, कुरान ने जिक्र किया, मसलन कौम आद। ऐसे ही बजाय इसके कि इन्हीं के वाक़यात को दोहराए चले जाते, कुछ और नबियों, कुछ और रसूलों की कौमों के वाक़यात होते और ये बताया जाता कि इन्होंने ये नाफरमानी की थी, ये गड़बड़ थी और ये तबाह हो गए। देखिए ये समझ में आएगा तब, और मुख्तलिफ मौक़ों पर जब ये वाक़या जिन सूरतों में आए हैं जब वो गुजरी तो अलग अलग में बताता चला गया तफसीलात, हर कौम के पास जो रसूल गए वहाँ क्या क्या हुआ। इन्हें एक साथ इकट्ठा करने के बाद जब गौर करें एक लाइन में असल जुर्म क्या था और उसके क्या असरात मुरतब होते हैं, तो एक पिक्चर, एक तस्वीर निकल कर आती है कि क्यों इन्हीं को बार बार दोहराया गया। पहले देख ले, उसके बाद फिर उसको समराइज करेंगे। कौम नूह, सबसे पहले कुरान में ये बार बार दोहराई जाने वाली कौमों की तबाही की वजूहात क्या है, कारण क्या थे। सबसे पहले कौम नूह, कौम नूह की जो खराबियां तो बहुत थी, पूरा माशरा बिगड़ जाता है तो बहुत बुराइयां होती हैं, जो ईमान नहीं लाते, जो बिल्कुल आज़ाद होते हैं, जो रसूलों का इनकार करते हैं, वहाँ कोई महज़ब लोग थोड़े बसते हैं। लेकिन जो असल जुर्म था, जो दो बड़े जरायम थे जो नुमाया उनके अंदर थे, वो एक तो इतना पैदाइश की बुनियाद पर किसी का रजील होना, अछूत होना कुछ लोगों का, कि जिनके साथ भी नहीं बैठा जा सकता, करीब भी नहीं जा सकते,
ये इस दर्जे की इसे छूत छात का मतलब ये कि ऐसे ही छूत छात नहीं बल्कि एक बड़े गिरोह को इंसानियत के अछूत बना दिया जाए उनके जन्म के आधार पर, एक ये जुर्म था। और शिर्क तो सब कौमों में था लेकिन यहां बहुत कसरत से देवी देवता थे। कुरान ने 5 देवताओं के नाम भी दिए हैं, देवी देवता बुत परस्ती, ये 2 बड़े जुर्म थे जो जराएम थे। हजरत नूह ने बहुत अरसे वहां काम किया, कोई नहीं निकला, बहुत थोड़े से अफराद निकले पूरी दुनिया के अंदर जिनको फिर बचाया गया और फिर बाकी को तबाह कर दिया गया, उन पर तबाही आई। जुर्म जहन में रखिएगा, ये 2 बड़े जुर्म दुनिया में कहाँ कहाँ हैं, या कम अज़ कम हिंदुस्तान में तो बहुत बड़े पैमाने पे ये दोनों मौजूद हैं। ये कौम बड़ी तबाही से गुजरी, बाहर से लोग आते रहे, इनको मिटाते रहे, इनको जलील करते रहे, ये आपस में एक दूसरे को करते रहे। दुनिया में कोई बहुत पहले का भी नुमाया मुकाम था, तब उनका कल्चर कुछ और होगा, तब कुछ जो वैदिक अकदार हैं, वैल्यूज हैं, मूल्य, वो कुछ बाकी होंगे जब इन्होंने तरक्की की थी। उसके बाद सदियां गुजर गईं जब ये गुमनामी में निकल गए और उस हालत में निकल गए कि चाहे जो आके इन पर हमला कर दे। तो ये एक सिलसिला था इनके तबाही का, ये नहीं कौम असल में इतनी बड़ी कौम तबाह हो गई थी। फिर 15वीं-16वीं सदी से इनमें रिफॉर्म मूवमेंट शुरू हुए, पहली मरतबा सुधार की तहरीक अभियान शुरू हुए, बहुत से, एक दो नहीं। अब वो सब छूत छात की मुखालफत करते थे, इंसानी बराबरी की बात करते थे, उनमें बहुत से ऐसे थे जो एक खुदा की बात करते थे और उनमें आज भी मौजूद है उनमें की बहुत सी तंजीम। तो एक रिफॉर्म मूवमेंट शुरू हुए और कुरान ये उसूल देता है कि जब तक मुस्लिहीन होंगे, सुधारक होंगे, रिफॉर्म करने वाले होंगे, हम अजाब नहीं भेजेंगे। तो रिफॉर्म मूवमेंट बहुत बड़े पैमाने पर खड़े हुए जिसके अंदर देवी देवताओं की मुखालफत करने वाले मूवमेंट्स भी थे, एक से जुड़ने की बात करने वाले खाली आर्य समाज नहीं, दूसरे बहुत से ध्यान करने वाले, उस एक का ध्यान करो, वो अलग अलग चाहे उसे जैसे समझते हो। तो ये भी हुआ और उन ये ऐसे बहुत से जिन्होंने अनटचेबिलिटी की मुखालफत की, तो वो निज़ाम जो यहाँ पर जड़ पकड़ गया था वो जगह जगह उसकी बहुत मुखालफत हुई, बहुत बड़े पैमाने पे, और उसके नतीजे में आज बहुत कम हो गई, पहले जो जिस लिमिट और जिस एक्सट्रीम की ऊपर थी है, मौजूद हैं, उसके खिलाफ कानून है। यानी जो अब जो हुकूमतें और बरसर इख्तदार जो पावर में जो जो हुकूमतें आती गई आज़ादी के बाद से, वो उस कानून की पाबंदी करती हैं कि किसी जगह ऐसा नहीं होना चाहिए, चाहे होता हो अभी लोगों के अंदर बाकी हो। तो फिर उस तबाही से उभरे जिस तबाही के अंदर थे, दोबारा एक तरीके से एक नई जिंदगी मिलने शुरू हुई। वरना सदियों, मालूम नहीं सदियों का मतलब कितना है, हजारों साल कब से ये इस हालत के अंदर पड़े हुए थे दुनिया के अंदर गुमनाम, जबकि बहुत तरक्की की थी कभी। ये कौम नूह थे, ये 2 बड़े जराइम आज भी मौजूद हैं, लेकिन आज इसकी मुखालफतें भी मौजूद हैं, कानून भी मौजूद है। कौम आद जिनका जिक्र बार बार आता चला गया, हजरत हूद अलैहिस्सलाम वहां भेजे गए थे, जालिम कौम थी, जगह जगह हमला करते थे, बहुत तरक्की की, बड़ी दूर दूर तक बिजनेस करते थे, तिजारत करते थे, बड़े लंबे हट्टे कट्टे लंबे तड़ंगे थे। लेकिन कुरान कहता है वैदा बताश तुम जब्बारीन, ऐसे कुचल डालते थे बिल्कुल, जिन पे हाथ डालते थे उन्हें बिल्कुल पीस कर रख देते थे। और ये बड़े लंबे अरसे तक चला ये सिलसिला। तो फिर इतनी जालिम कौम, ये मेन जुर्म था, शिर्क तो था, कुछ तरीके से ऐसे देवी देवता और नुमाया जितना यहाँ पर था वो ये नहीं था, जब शिर्क तो सब जगह था, जितनी कौमें थे जिन्होंने जो अगर तौहीद पर ही आ जाते तो फिर तो बाकी सब मान चीज़ें मानने वाले हो जाते अंबिया के।
लेकिन नुमाया जुर्म जो था सबसे बड़ा जुर्म जो था वो ये था। अब इन जरायम को याद रखे के जिनके नतीजे में जो बहुत लंबे अरसे तक रहे और किसी ने सुनकर नहीं दी चंद लोगों के अलावा, तो फिर कौम को तबाह किया गया। हुज्जत पूरी हो जाने के बाद जब कानून के मुताबिक उनका वक्त आ गया तो फिर उस कौम को अल्लाह ने ख़त्म हलाक किया। और हलाकत का मतलब लाजमी तौर पर यह नहीं होता ये कौमें तो वहीं जो हटा दी गई बिल्कुल, हलाकत का मतलब लाजमी तौर पर यह नहीं होता कि हटा दी जाएँ, तबाह हाल हो जाए, जैसे यहाँ अभी कौम नूह की मिसाल थी, तबाह हाल रहे। कौम समूद, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, यहाँ पर मेन हम पूरा वाक़या किस्सा पढ़ते हैं तो जो चीज़ उभर कर तस्वीर आती है, एक बड़ा जुर्म, 9 लोग थे जिनके हाथ में सारी पावर थी। पावर क्या मतलब, पॉलिटिकल पावर नहीं, इकोनॉमिक पावर, चरागाहें जितनी थी और जितने बड़े बड़े वसाइल थे और चश्मे थे जिनके कब्जे में थे और जो फैसले करते थे और जिन्होंने फिर ऊँटनी को मार डाला था आपस में मशवरा करके। तो ये 9 पावरफुल वहां पे अफराद थे जिनके हाथ में दौलत या पावर, इकोनॉमिक पावर, आर्थिक जो शक्ति ताकत थी वो सिमट कर आ गई थी 9 में, और बाकी गरीब थे। तो ये कुरान की नज़र में, ये इस्लाम की नज़र में, ये अल्लाह की नज़र में बहुत बड़ा जुर्म है कि दौलत सिमट कर चंद हाथों में चली जाए और वो एक्सप्लॉइट करते चली जाए, बाकी सबसे खिंचकर और बाकी उनके रहमो करम पर जितना वो चाहे वैसे जीते रहे। ये जुर्म था कौम समूद का, वो कौम तबाह की गई जब बहुत लंबे अरसे तक इस्लाह उनकी नहीं हो सकी। और सिर्फ यही रसूल नहीं आए थे इनमें, ये वो थे जिनके दौर में आखिरी तौर पर हुज्जत पूरी हुई, तबाह की गई। कुरान तस्किरा करता है इनके दिल में कि इन्होंने रसूलों को झुटलाया, जगह जगह इन कौमों के तस्करे में कुरान कहता है इन कौमों ने रसूलों को झुटलाया। इनके पास और भी भेजे गए, ये बड़ा लंबा अरसा गुजरा है। इन रसूलों का बयान इसलिए है कि फिर इनके दौर में जाने के बाद आखिरी तौर पर फिर इनको तबाह कर दिया गया, इनकी हलाक आखिरी फैसला इनके लिए कर दिया गया, इसलिए इनका तस्करा है। वरना हर कौम में बहुत रसूल भेजे गए। कौम लूत का वो जुर्म जो बहुत वाज़े तौर पर सबके जहनों में है, जब मुख्तलिफ दास्तानें पढ़ते हैं हम, तो वो तो है होमोसेक्सुअलिटी। और कुरान कहता है इस दर्जे की खुलेआम वो थी, कोई छुपाते नहीं थे, मॉब और सब आपस में डिस्कस करते थे, सब चौराहों पर ये बेहयाई और फवाशी होती। कुरान का ऐसा तो कभी नहीं हुआ किसी कौम के अंदर, तारीख में कभी भी नहीं हुआ, कुरान ने कहा। तो ये था, लेकिन असल बात ये तो फवाशी थी। इसके नतीजे में असल जो असरात जो मुरतब हो रहे थे वो क्या मुरतब हो रहे थे, नेगेटिव ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन। इसको इशारतन कहा है कुरान कि तुम सबील रोक देते हो, तुम रास्ते रोक देते हो आगे के। हजरत आदम और हव्वा को अल्लाह ने जमीन पर उतारा, नस्ल चलेगी, इंसानी नस्ल चलेगी, इंसानी नस्ल का आगे चलना बढ़ना अल्लाह के मंसूबों में से है। इसको कोई इस तरीके से इस दर्जे तक रोकने की कोशिश करे, मशवरे दे के भाई कम करें, कुछ कुछ पॉपुलेशन कंट्रोल की बातें करें, लोगों की चॉइस पर छोड़कर, लेकिन वो इस दर्जे तक लोगों को ले जाएं कि लोगों के जहन ये बन जाए कि अब नेगेटिव ग्रोथ होनी शुरू हो जाए, आबादी घटनी शुरू हो जाए, तो तबाही आती, कौमें हलाक होती हैं। ये हुई हैं जगह जगह, और चाइना तबाह, चाहे जो दुनिया का पहले नंबर की इकोनॉमी दूसरे नंबर की बन गया और बाकी तो सब उससे परेशान है, एक वो खुद परेशान हो गया आबादी रोकने के लिए। उनके पास तो वो तो सारी जो कुछ भी अपने यहाँ इम्प्लीमेंट करते हैं वो सख्ती से करते हैं, मानना पड़ता है लोगों को, वहाँ खाली मोटिवेशन नहीं होता। वो नेगेटिव ग्रोथ पर आ गए, अब परेशान है। अब दोबारा ये कोशिशें चल रही कि आबादी, लोगों को इंसेंटिव दिया जाए कि नहीं बच्चे पैदा करो, तो वो पॉलिसी गलत थी।
और सारे यूरोपियन कंट्रीज इंसेंटिव्स दे रहे हैं और पब्लिक मानने के लिए तैयार नहीं है। वहां यूथ कम हो जाते हैं, क्रिएटिव फोर्स कम हो जाती है, और जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं साइंस की तरक्की के साथ में, जो मोर्टैलिटी रेट यानी लोग कम उम्र में मर जाते थे, वो बीमारियों का इलाज होने लगा, एवरेज एज सर्वाइवल की बाकी रहने की बढ़ गई, तो बूढ़ों की तादाद बढ़ती चली जा रही है, बच्चे और यूथ कम होते चले जा रहे हैं, लेकिन आगे से नहीं आ रही, पीछे से बैकअप नहीं आ रहा। तो चाइना में ये प्रॉब्लम तशवीश की हद तक शुरू हो गई, जो जिसका दुनिया के अंदर ये नाम है कि बस ये अब तो निकल जाएगा सब। ये इसलिए था कि यूथ बहुत थे, ये इसलिए था आबादी बहुत थी, इंडिया इस जगह पर आया इसलिए कि आबादी थी बहुत, जो हिंदुस्तान में जो आज जो मकाम है, और इंडिया के पास बड़े मुल्कों के अंदर यूथ सबसे ज्यादा है परसेंटेज बड़े ममालिक के अंदर, तो ये बहुत अच्छी पोजीशन में है, जहां अब भी बातें वही हो रही हैं, इलेक्शन तक के अंदर इस तरह की बातें जो है प्राइम मिनिस्टर तक के मुंह से आई, किसी खास ग्रुप को वोट लेने के लिए टारगेट करने का कि ये इनकी आबादी बढ़ रही है। अरे इनकी बढ़ रही है, नहीं बढ़ रही, अब तो इस जगह पर है अब के सबसे ज्यादा तेजी के साथ में दूसरों से शरह आबादी बढ़ने की अब भी मुसलमानों की ज्यादा है, इस वक्त भी थोड़ी सी ज्यादा है, लेकिन सबसे तेजी से इनकी घटी है रफ्तार, घटने की रिड्यूस जो हुई है मुसलमानों की, ये तो मैंने साथ में कह दिया, लेकिन असल ये है कि अब भी वो इनके इंटेलेक्चुअल्स वही बातें कहे चले जा रही जो इनको इनको ब्रेन वॉश किया गया था। आबादी की वजह से इनकी समस्याएं प्रॉब्लम उस वक्त तक थी जब बॉर्डर्स बहुत सख्त थे, दूसरे मुल्कों में जाना आसान नहीं था। अब वहां उनको यूरोपियन मुल्कों की जरूरतें पड़ी, उनके पास लेबर खत्म हो गए, उनका लेबर लॉ, तो जो मुल्क गरीब हो गए थे ये भी था हिंदुस्तान, और ये माना जाता था आबादी की वजह से, अब यहां से लेबर जाने शुरू है, उन्होंने पैसे भेजने शुरू किए रेमिटेंस का, कुछ अरसे लेबर गए, उसके बाद उनके मैनेजर्स खत्म होने शुरू हो गए, संभालने वाले मैनेजर्स खत्म होने शुरू हो गए, डॉक्टर्स खत्म होने शुरू हो गए, इंजीनियर्स खत्म होने शुरू, तो फिर उन्हें बुलाना शुरू किया, उन्होंने यहां अपने रेमिटेंसेस शुरू किए, पैसे भेजने शुरू किए। तो इस आबादी के बढ़ने से बशर्ते कि एजुकेशन अच्छी हो, तो ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है, ये तो दुनिया को जीतने का पॉइंट है। कौम लूत के अंदर जो बुराई थी उसका नतीजे के तौर पर नेगेटिव ग्रोथ जानी थी आबादी के, जहाँ अगर सब लोग हम जिनसी के अंदर इतने बड़े पैमाने के ऊपर इतने खुलेआम शुरू हो जाएं, जहाँ औरतों की रगबत भी खत्म हो जाए सिरे से, तो वहां तो जीरो नेगेटिव, क्या मतलब उसके आगे पॉपुलेशन ही नहीं चलेगी। तो नेगेटिव ग्रोथ अगर आबादी की हो जाए तो मुल्कों पे तबाही आती है। तो हमें रिजल्ट्स वो निकालने जो समझने की जरूरत है कि जो बाकी दुनिया के अंदर कहाँ कहाँ क्या हो रहा है इसको गौर कीजिएगा, कि वो बुराई हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा जो कौम नूह वाली थी आज भी मौजूद है, लेकिन उसके खिलाफ मूवमेंट्स भी हैं जो पहले नहीं थे, और बहुत से सुधार हुए भी हैं। फिर उन कुचल डालना, ये जर्मनी ने क्या किया, इटली ने क्या किया, बाकी यूरोपियन कौमों ने क्या किया, बहुत बुरी बुरी तरह कुचला है, बहुत मजालिम ढाए हैं, रोंगटे खड़े हो जाए, तफसीलात आप लोगों ने निकाल कर नहीं देखी होंगी कभी, जो गुलाम बनाकर पूरी पूरी कौमों को ले गए हैं और दूसरे उन जगहों पर ले जाकर डाल दिया है, और वहां पर जैसे इनसे काम लिया है अब उनके अपने मुल्क हो गए, ये वेस्ट इंडीज और ये दूसरे, और ये तबाह हो गई वो कौमें, बर्बाद हो गया यूरोप पूरा, सबकी हुकूमतें खत्म होकर सिमट के छोटे छोटे से रह गए, हिटलर ने सुसाइड की, लेकिन बहुत जल्दी उन्हीं में से दुनिया में सबसे पहले ह्यूमन राइट्स मूवमेंट्स उठी, और इंसानी हुकूक मानवाधिकार के मूवमेंट्स उठे तो उन्हीं लोगों में से उठे, उनकी तबाही के बाद रिफॉर्म मूवमेंट्स उठे, उनकी पोजीशन पहले जैसी तो नहीं है कि दुनिया पर कब्जा, लेकिन रेस्टोर होने लग गई, वापस अपनी जगह पर, उस मकाम पर नहीं जो कभी थी, लेकिन वापस बहाल होने लग गए। इसलिए कि दुनिया में सबसे ज्यादा मानवाधिकार की बात करने वाली यही कौमें जिन्होंने सबसे ज्यादा जुल्म किए थे,
تو یہ جنگ عظیم کے نتیجے میں تباہ ہوئی، بہت بری حالتیں ہو گئیں، کھانے کو نہیں ہوتا تھا لوگ. اور پھر اس کے بعد واپس ریگین کی انہوں نے اپنی پوزیشن، جب انہوں نے ان برائیوں کے خلاف موومنٹس وہاں پر عام شروع ہو گئے، اس کے قانون بنے، ان قانونوں کو نافذ کرنے والی حکومتیں ہیں، یہ اپنے آپ میں فحاشی کے آل راؤنڈ ایسے کہ کھلے عام اور ساری بستی اس کے اندر ملوث ہے، تو یہ اپنے آپ میں بہت بڑی بات تھی. لیکن اس کے نتیجے میں جو چیز آ رہی تھی نکل کر، وہ بہت بڑی غور کرنے کی کا ایک پوائنٹ ہے، اور جس کو ایک جگہ قرآن نے مینشن کیا ہے، قوم لوط کے تذکرے میں، قوم شعیب. یہ ناپ تول کی خالی بات کو لے کر لوگ سمجھتے ہیں کہ جیسے کوئی ڈنڈی مارنے والے تھے، ڈنڈی مت مارا کرو تولتے میں، خالی تول نہیں ناپنا بھی، کپڑا ناپتے میں وہ مت کیا کرو، گھاٹا مت دو، دھوکہ مت دینا، یہ خالی اتنی بات تھوڑی. ناپ تول کا مطلب بہت بڑے پیمانے پہ کرپشن بزنس میں، وہ اس وقت کا جو کچھ تھا یہ کرپشن، وہ جن چیزوں کے ذریعے ہوتا تھا اس کا نام لیا ہے قرآن نے. لیکن جو اصول نکل کر آتا ہے، جو بات نکل کر آتی ہے، وہ لارج اسکیل کرپشن، جہاں ہر ایک بے ایمان تھا. اور حضرت شعیب سے کہتے ہیں کہ تمہاری نماز، صلات کی بات کرتے ہیں، تمہاری صلات اس میں بھی دخل دیتی ہے کہ ہمارا مال ہم اس کو کیسے خرچ کریں، اور اس کو کیسے انویسٹ کریں، اور کیسے یوز کریں، اور کیسے بیچیں، اور کیسے خریدیں، یہ تمہاری صلات اس میں بھی گھستی گئی. یہ پوجا تک رہتے تم تو اس سے آگے بڑھ رہے ہو. تو پھر یہ جب یہ ختم نہیں ہوا، وہ سدھرے نہیں تباہ کے گئے. تو یہ اکنامک ایکسپلوئٹیشن اور کرپشن بہت بڑے پیمانے کے اوپر اگر ایسا پھیل جائے انکنٹرولیبل، تو اس جرم کی وجہ سے انہیں تباہ کیا گیا، قوم شعیب کو. پھر قرآن ذکر کرتا ہے بہت تفصیل سے حضرت موسیٰ اور فرعون کی داستان. آل فرعون پوری قوم کو غلام بنا رکھا تھا صدیوں سے، مین جرم ان کا یہ تھا، باقی چیزیں تھیں، حضرت موسیٰ سے بات چیت اور یہ سب، ہم سارے سب کی توجہ اس پر رہتی ہے، بار بار وہ کئی وارننگ دی گئی اور نو عذاب آئے اور پھر اسے روکا گیا، پھر حضرت موسیٰ سے کہتا تھا. لیکن اصل جو مین پوری قوم کا بھیانک جرم تھا، وہ ایک دوسری قوم کو انہوں نے غلام بنا کر رکھا ہوا تھا. یہ سارے بڑے بڑے جتنے پیرامڈز ہیں اور احرام ہیں اور دوسری اور بڑی بڑی عمارتیں، اور جو ان کے اس زمانے کے حساب سے حیرت انگیز کہلاتی ہیں، ونڈرز کے اندر آتے ہیں، یہ سب اس میں لاکھوں کی تعداد میں غلام جھوکے جاتے تھے، یہ کرتے تھے اور پھر مرتے رہتے تھے کرتے. تو غلام قومیں مر جائے تو مر جائے، جتنا ان کو کھانے کو مل جائے تو مل جائے. اور پھر انہیں روکنا، حضرت موسیٰ لے کر نکلنے لگے تو روکنا، جائیں نہیں ہے، رہیں یہیں پر، کام کس سے لیں گے. حضرت موسیٰ کو اللہ نے بھیجا جب وہاں پر، یہ تو کہا کہ میرے رب نے بھیجا، اس نے کہا رب کون، وہ سب مکالمہ ہے. لیکن شروع میں ہی جو حضرت موسیٰ نے جا کر کہا، کہ وارسل معنا بنی اسرائیل، ہمارے ہم دو حضرت موسیٰ اور ہارون گئے تھے، ہمارے بنی اسرائیل کو ہمارے ساتھ کر دو، ان کو غلامی سے نکالنے گئے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام. وہ تو سب درمیان کے واقعات ہیں کہ نہیں، پھر دائر نہیں تیار تھا تو رکے رہے، اور پھر کیا کیا پیش آیا، اور اس کے بعد پھر آخر میں ان کو وہ نکال لائے، اللہ نے انہیں آزادی دی اور انہیں ختم کیا، جیسے یہاں میانمار میں ہو رہا ہے. ایک پورے قوم کو جو ہے وہ غلام بنا لیا انہوں نے. خالی بات جو ہے وہ، یعنی ان کو تو بالکل ایسے تباہ کیا کہ جتنے رونگیاس تھے اس کے علاوہ بھی بہت مظالم ہیں کسی ایک خاص کمیونٹی کے اوپر، ان کے لیے بھی تباہی ہے. یعنی طے ہے بالکل، یہ وارننگز ہیں. ہٹلر نے جس کو پوری قوم کو جس انداز کا غلام بنایا تھا، رونگٹے کھڑے ہو جاتے واقعہ سے. یہ تھا جرم مین، اور باقی تو داستان میں ان کے مکالمے ہیں، بڑی اچھی اچھی چیزیں ہیں، اور بہت غور کرنے کے بیچ بیچ میں پوائنٹس ہیں ساری داستان کے اندر. لیکن یہ ہے نچوڑ سارا. یہ چیزیں ہیں کہ جن کو قرآن بار بار ریپیٹ کر کے اس لیے ان کے واقعات تفصیل سے گناہ سے چلا گیا ہے کہ یہ اتنے بھیانک جرم ہیں، اور اس لیے ذکر کیا ہے کہ یہ جرائم رہیں گے دنیا میں، آگے آتے چلے جائیں گے، یہ سب جرائم دنیا میں ہوں گے باقی، اس لیے ذکر کیا ان کا بار بار. اس کے نتیجے میں ایک صحت مند معاشرہ کبھی تعمیر نہیں ہو سکتا ان جرائم کی موجودگی کے اندر.
इन जराइम की मौजूदगी में इंसान इंसानों को एक्सप्लॉइट करते ही रहेंगे, इसलिए इनको बार बार सिर्फ इन्हीं कौमों का जिक्र करता चला गया। और भी जराइम होंगे जो तबाह कौमें तबाह हो गई, न मालूम कितने रसूल आए, कितनी कौमें तबाह हुई जिन कौमों की तरफ भेजे गए थे, कोई नाम भी नहीं है, कुरान ने भी नाम नहीं लिया। ये है वो जुर्म जो आखिर तक रहने हैं जराइम, जिसकी वार्निंग इस आखिरी किताब के जरिए लोगों को दी जानी थी, इसलिए इनका रिपीटिशन जब हम इकट्ठा करने के बाद इस पर अगर हम गौर करें तो, वरना जगह जगह पढ़ते चले जाते हैं और यह सवाल बहुत से जहनों में होगा कि बार बार इन्हीं को क्यों, इनकी ही दास्तानी क्यों दोहराई जा रही है कई सूरतों के अंदर। और इनके बाद हजरत मूसा लेकर निकले, आज़ाद हो गए, अब वहाँ से एक नया और दौर शुरू होता है बनी इसराइल, कभी तरक्की करती है कभी फिर भला ऐसी हो जाती है कि उनसे ज़्यादा तबाह दुनिया में कोई कौम ही नहीं हो, फिर कुछ लोग बचाते हैं, फिर वापस आते हैं और फिर तबाह होते हैं। ये सिलसिला उनका उरूज और ज़वाल का एक लंबा शुरू होता है। उस पीक पर पहुँचे हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में, कि जब उनकी हुकूमतों का कोई सानी नहीं था, उस पीक पर पहुँचे और उसके बाद उस जगह पर पहुँचे जहाँ पूरी कौम को हका कर ले गया, ले जाया गया और बाबुल के बैबलोना के अंदर, और वहाँ ग़ुलामी के अंदर उन्होंने 60 साल गुजार दिए, पूरी हका कर ले गए, ईंट से ईंट बजा दी, और दो मरतबा हुआ बात को रोमन्स ने किया, दो दफ़ा इतना तबाह है, इतने तबाह किए गए, इसके बाद वो सिलसिला शुरू होता है। तो उसको भी कुरान ने जगह जगह फिर बनी इसराइल को नाम लेकर उनके जराइम की एक फहरिस्त दी है बने, तो इसको मैं अलग से ले रहा हूँ, वो भी बनी इसराइल थे ग़ुलामी में। अब ग़ुलामी से जब आज़ाद हो गए तो फिर बनी इसराइल का तस्करा बहुत किया कुरान ने और जराइम बहुत गिनाए हैं, उन सारे जराइम को इकट्ठा करें तो वो एक जुर्म था बस, नज़र बहुत से आते हैं कि इतनी लंबी फहरिस्त, वो सिर्फ एक जुर्म था जो अभी इस आयत के अंदर आया है, अल्लाह की किताब के साथ खिलवाड़ किया था उन्होंने। देखिए जराइम कुछ जो कुरान के अंदर आए, ये अलग से हम पढ़ते रहते हैं तो मैं तरह तरह के चार्जेस हैं, साहब बड़ी लंबी फिर से चार्जेस की, सब मिला के एक है, ये उसकी तफसीलात है। वामिनु बिमा अंदल तो मुसद्दिक लिमा माकुम वला तकुनु अव्वल काफिरिन बी वला तश्तरू बी आयाती थमनन कलीलन वही आया फत्तकून, उस किताब पर ईमान लाओ जो मैंने नाज़िल किए, वो उसको वेरीफाई करती है, तस्दीक करती है या सच्चा करके दिखा देती है जो पहले से तुम्हारे पास था, तुम तो सबसे पहले उसके मुनकर मत बनो। उस तो ये वो थे जो किताब पर ईमान लाने का क्लेम करते थे और दावा करते थे, ये वो लोग थे बनी इसराइल। ये दौर जो हजरत मूसा के बाद से शुरू हो रहा है ग़ुलामी से निकलने के बाद, तो कुरान में भरी पड़ी है उनके खिलाफ जराइम, वो सब सिमट कर सिर्फ एक उन्वान है, अल्लाह की किताब के साथ मजाक, टोटल एक ही उन्वान है। इसमें से आप चाहे जितने मैं जगह जगह से दिखाता जाऊंगा और उसे देखते चले जाए कि अप्लाई करते जाए मुसलमानों पर, आज की मुसलमान कौम में, तुम तो सबसे पहले काफिर मत बनो, अल्लाह की आयात को थोड़े से उसके सौदे मत कर डालो कुछ गेंस के लिए, थोड़े बहुत गेंस के लिए आयतों का सौदा कर लेते हो, अल्लाह की आयात का, अल्लाह के अहकाम का, ये जुर्म था ना, एक ही है ये। देखिए सब इसी के तहत आएंगे, अल्लाह के किताब के साथ में खेल मदाक। कुरान ने वला तल्बिदुल हक्का बिल बातिल वा तक्तुमुल हक्का वा अंतुम तालमून, ये बातिल के ऊपर को वो लिबास मत पहनाओ के सामने से पोस्ट कर दिया कि ये सच है और हक है, और हक को छुपा लो ऐसे, वा अंतुम तालमून ये सब तुम्हें मालूम है, उसके बाद करते हो अल्लाह के किताब के साथ खिलवाड़। वाकिमु सलात वा आतु ज़कात वा रकउ मअर राकीन, सलात का निज़ाम क्या है, ज़कात क्या चीज़ है, पूरी कौम के लिए जो अहकाम दिए, कितने मुसलमानों के अंदर वो ये उनकी वो उनके लिए पूजाएं थी, इनकी भी पूजाएं रह गई, और इनके अभी आज तक भी गरीब जो थे गरीब चले आ रहे हैं, किसी की हालत नहीं सुधर रही। अतामुर उन्ना से बिल बिल तनसौनान को, तो तुम दूसरों को बड़ी तलकीन करते हो नेक, अपने आप को भूल जाते हो। वहां तुम तत्मुर किताब और किताब की खूब तिलावत चल रही, तकरीब किरत के मुकाबले चल रहे हैं, मदरसे पे मदरसे खुले हैं, बच्चे झूम झूम कर सब याद करते चले जा रहे हैं, हाफिज बनते चले जा रहे हैं। वान तुम तदलूनल किताब, किताब की तिलावत करते हो अपने आप, दूसरों को फिर तकरीरें करते हो उसमें से निकल निकल के, और खुद को भूल जाते हैं।
افلا تاخر نقل سے کام نہیں لوگے؟ بنی اسرائیل سے کہا تھا دیکھتے چلے جائیں اگر مسلمان قوم تباہ ہو رہی ہے اور بالکل آگ تباہی میں جا رہی ہے، وہ تباہ ہوئے بنی اسرائیل. وَتَّقُوا يَوْمَ اللَّهِ تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا، اس دن کی تباہی سے بچو جس دن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ، شفاعت نہیں چلے گی. وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، کوئی درمیان میں دخل اندازی نہیں کرے گا اور مدد نہیں کر سکے گا اگر تمہارے اعمال برے ہوں گے تو، حرکتیں ایسی ہوں گی تو. کہا نہیں، ہمارے حضرت بچا لیں گے، ہمارے پیر صاحب بچا لیں گے. اور سب سے آخر میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جائیں، وہ سب کو نکال لائیں گے، کسی کو چھوڑیں گے نہیں. وہ رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا، اسے بھی نکال لائیں گے. کہا نہیں چلے گی، قرآن صاف لفظوں میں کہتا ہے یہ اللہ کی کتاب کے ساتھ مذاق، اللہ کی کتاب کچھ اور کہہ رہی ہے، ان کے یہاں بھی اللہ کی کتاب کچھ اور کہہ رہی ہے، تمہارے یہاں بھی یہ ان قوم کے اور ان کی ایک بڑی تعداد کا عقیدہ جو ہے وہ کہ ہمارے ہمیں تو یہ لوگ سب بچا کر لے جائیں گے. اللہ کی کتاب کے ساتھ کھلواڑ، اس کے ساتھ مذاق. وہی وعدنا موسیٰ 40 لیلۃً، 40 دن کے لیے حضرت موسیٰ ہٹے. ثم اتخذتم العجل من بعدی وانتم ظالمون، اور انہوں نے پوجا کے لیے بچڑا بنا لیا. جگہ جگہ پوجاؤں کے جہاں زائرین جاتے ہیں بڑی تعداد کے اندر قبروں اور مدارات کے اوپر، انہوں نے پوجا اس شکل میں کی تھی، ان کی اپنی پوجائیں جو ہیں یہ کسی اور شکل کے اندر کر رہے ہیں جو مسلمان کر رہے ہیں. اور منع کرتا ہے قرآن یہ کتاب کے ساتھ کھلواڑ ہے. قرآن صاف لفظوں میں، ارے جہاں سے شروع کرتے ہیں باقی تفصیلات تو بہت صاف صاف لفظوں میں ہیں، جہاں شروع کرتا ہے ایاکن، صرف تجھ سے مانگتے ہیں، صرف تیری بندگی کرتے ہیں. ایاکا مطلب تیری کرتے نہیں، صرف تیری، تیری ہی اور کسی اور کی نہیں. تو یہ تو روزانہ ہر نماز میں چلے گا، باقی تفصیلات بہت ہیں. اللہ سے ہٹ کر کسے پکارتے ہو؟ وہ تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکتے، ان کے پاس کچھ نہیں ہے، کوئی پار نہیں ہے. فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ، یہ سب بنی اسرائیل کے جرائم کی داستان، اس کو الگ الگ جگہ پر ہم پڑھتے چلے جاتے ہیں. سب کا ایک عنوان ہے، اللہ کے کتاب کے ساتھ مذاق، کتاب اللہ کے ساتھ مذاق جو بھیجی گئی تھی. یہ بڑے کتاب اپنے ہاتھ سے لکھتے، کہتے اللہ کی طرف سے لکھی جاتی ہے، جگہ جگہ پبلک کو یہی امپریشن دیا جاتا ہے اللہ کی طرف سے، ہم نے پڑھ لی ہے اور ہم بتا رہے ہیں اللہ کی کتاب میں کیا ہے. اور اس میں وہ چیزیں ہوتی ہیں جو اللہ کی کتاب کے خلاف ہوتی ہیں، اور اگر اللہ کی کتاب کا حوالہ دیا جائے تو ان آیتوں کو منسوخ اعلان کر دیا جاتا، کینسل ہو گئی وہ آیتیں، کینسل ہو گئی، پھر ان کا اعلان اس کا کر دیا جاتا ہے. وہ چیزیں گڑبڑ کر لاتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر کہ جس سے وہ منسوخ کر دیتے ہیں اللہ کی کتابوں، اللہ کی کتاب کو اللہ کی کتاب کے ساتھ مذاق اور کھلواڑ، یہ کرتے تھے یہ بنی اسرائیل. تو سمجھ میں یہ آ رہا ہے، اس کے بعد یہ بڑے لمبی، بہت لمبی چارج شیٹ سمجھا رہا ہے، یہ سب بڑے جرم اکٹھے ہو گئے تھے، یہ سب ایک عنوان ہے سب کا. وقالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ، کہتے یہ آگ ہمیں تو چھوئی نہیں سکتی، اور اگر جہنم میں ڈالا بھی تو کچھ دن کے بعد نکال لیا جائے گا، ذرا سا تھوڑی سی سزا دے کر. یہ دعویٰ تھا. قرآن کہتا ہے اسی میں آگے، من کسب سیئتن فآتت بھی خطیئتہ، کوئی ہو اگر اس کی خطاؤں نے اسے گھیر لیا وہ آگے میں جائے گا اور وہیں رہیں گے. تو قرآن صاف صاف یہ کہہ رہا ہے، وہ کہہ رہے نہیں ہمیں نکل لیا جائے گا، وہی نہیں کہہ رہی، یہی لوگ نہیں کہتے ہیں سارے، ان کی بڑی بھیڑ جو اپنے آپ کو مطلب کہتے ہیں یہ بنی اسرائیل کی کے جرائم. ارے قرآن کہتا ہے کہ ان کے ان اکثریت، ان کثیر من الاحبار والرحبان، ان کی اکثریت جو علماء طریقت و علماء شریعت دونوں، کثیر من الاحبار والرحبان، لا یاکلون اموال الناس بالباطل، لوگوں کا مال دھوکے دے دے کر کھاتے ہیں فریب سے. ان کے مذہبی لیڈروں کی، سب کو نہیں کہا، اکثریت لوگوں کا مال باطل طریقے سے ہڑپ کرتے ہیں. اب آیت رکھی جاؤں کہ یہ بنی اسرائیل کو لوگوں کو کہا ہے، یہ سب بھی پیچھے بنی اسرائیل کیوں کہا ہے؟
قرآن یہ بتا رہا ہے کہ جہاں یہ چیزیں ہوتی ہیں پھر وہ بنی اسرائیل کس کس دور سے گزری ہو, کس کس تباہی سے گزری ہے, کہ شاید ختم ہو جاتے تو وہ بہتر تھا, جیسی تباہی ہو جیسی ذلت ہو تو گزرے, اگر نام و نشان نہیں رہتا تو بہتر تھا, جیسے جیسے ان کی نسلیں گزری. تو مان تم آؤلائے تخلون انفتکوں تو خرجین فریقم ان کو من دیار تظاہر علیہم بالاثم والعدوان, لوگوں پہ زیادتی کرتے ہو, ظلم کہتے ہو, ایکسپلائٹیشن, ان کو نکلنے میں مجبور کر دیتے ہو, وہ وہاں ستائے جاتے ہیں تو پھر ان کی حمایت کرتے ہو, ان کو دے کر چھڑاتے ہو, تاوان دے کے ان پہ احسان جتاتے ہو. ارے یہ تمہارے لیے یہ کب جائز تھا کہ ان کا ایسا ایکسپلائٹیشن کرو کہ وہ بستی سے بھاگنے پہ مجبور ہو جائیں, شروع میں یہی جائز نہیں تھا, اب بات کو احسان در در کے کچھ ہو جاتا ہے تو ان کو چھڑا کر لاتے ہو. وہیں یاتو کو سارا تفادو ہوں, تمہارے پاس قیدی ہو کر آئیں, وہ محرم علیکم اخراجم, پہلے ہی ان کو نکلنے پہ مجبور کرنا جو ہے وہ کب حلال تھا. افتؤمنون ببعض الکتاب تکفرون ببعض, کتاب کے کچھ حصے پہ ایمان رکھو گے کچھ کا کفر کرو گے, جزوی مانیں گے پورے سب کو تو نہیں لے سکتے. ارے عمل ہونے میں کمی رہ جائے لیکن اگر انسسٹ کرتے چلے گئے کہ نہیں اتنے یہ تو ہماری زندگی میں ہم سے ممکن نہیں ہے, یہ کہیں غلطی ہو گئی, کوشش کرتے ہیں تو کتاب کے کچھ حصے کو مانو گے کچھ کا کفر کرتے چلے جاؤ گے, فما جدا فن ذالک منکم الا خزی فی الحیات الدنیا, اس کا بدلہ کیا دیا جائے کہ دنیا میں تمہیں ذلیل کر کے رکھے, یہ دنیا کی وجہ سے کر رہے ہو. وہ یوم القیامت یردون الی اشد العذاب, قیامت تو بہت سخت عذاب ہوگا, کہ یہ دین پورا لینا ہے, ادخلوا فی السلم کافہ کمپلیٹ, پورا سیٹ لینا ہے, یہ نہیں چلے گا اپنی پسند کا کچھ لے لیا, اکوموڈیٹ کر لیا اور کچھ کو چھوڑ دیا. وہ تب و مات اتلو شیاطین علی ملک سلیمان, کیا کرتے تھے حضرت سلیمان پہ الزام یہ کہ یہ جادو جو ہے ان کا نام لینے کے بعد جو ہے وہ اس کی پیروی کیا کرتے تھے جو شیطانوں نے مشہور کیا تھا, حضرت سلیمان کے نام پہ شیطانوں نے مشہور کر دیا تھا, اس کی اتباع کرتے تھے. وما کفر سلیمان نے ایسا کفر کب کیا, ولیکن شیاطین کفر یعلمون الناس سحر, یہ تو شیاطین تھے جنہوں نے جادو جو ہے وہ سکھایا کرتے تھے, جو لوگوں کو جادو سکھاتے تھے شیطانوں نے کفر کیا. سلیمانی انگوٹھی ذرا سا ڈالیا, سلیمانی نقش سلیمانی انگوٹھی, وہ سب ان کے نام پر آج تک سے بھی چیزیں چلی آ رہی ہیں, کن میں چلی آ رہی ہیں نقش سلیمانی, اور کیا کیا پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ہیں جو کہ کیا کیا وہ کیا کر دے گا اور کیا زندگی بدل دے گا, اور وہ خوب سیل ہو رہی ہیں اور دی جاتی ہیں حضرت سلیمان کے نام کے اوپر. یہ بھی تو حضرت سلیمان کے نام بگڑ کے کرتے تھے, بنی اسرائیل کرتے تھے, تو آج کے مسلمان نہیں کرتے حضرت سلیمان کے نام کے اوپر گڑھ کے. ومن اللہ ممن منع مساجد اللہ ان یذکر فیہا اسمہ وسعى فی خرابہا, اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا کہ اللہ کی مسجد جو ہے اس میں گھسنے کو کچھ گروپ منع کر دیا جائے, کہ کون گروپ گھسے گا, کون گروپ اللہ کی مسجدوں میں نہیں گھسے گا, کہ اس میں وہ ذکر نہیں کریں گے, تو یہ اس کی خرابی کے در پہ, یہ تو بربادی ہے, وہ جوڑنے کے لیے تھی اللہ کی مسجدیں, رب بنی اسرائیل کا جو تمہارا نہیں ہے. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات, انہوں نے کتنی چیزیں اپنے اوپر خود سے حرام کر لی, طیب چیزیں تھیں, احلت لهم ان کے لیے حلال تھیں, وبصدهم عن سبيل الله كثيرا, اور اللہ کے راستے سے روکا کرتے تھے, روک بن کر کھڑے ہو جاتے تھے, ہم ہونے نہیں دیں گے, کاریکرم ہی نہیں ہونے دیں گے تمہارا, بات بھی نہیں کرنے دیں گے یہاں اس جگہ پر, تھوڑے سے لوگ بھی اگر بلاؤ گے تو, اور کتنی چیزیں جو ہیں وہ پھیلا دیا تھا اپنے ان کے فقہ والوں نے, یہ بھی حرام جو اللہ نے حرام نہیں کی تھی. قرآن کہتا ہے پانچ, کہ اللہ سے کہتا ہے اے رسول ان سے یہ کہہ دو, حکم آخر کے حصے کی صورت ہے, کوئی منسوخ بھی نہیں کر سکتا دنیا میں, کتاب یہ بھی منسوخ کر لی ہم نے, سب تم نے ہی تو کی ہیں منسوخ, اللہ نے کچھ منسوخ نہیں کیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ منسوخ نہیں کیا, قرآن میں تھے سب بات کے لوگوں نے منسوخ کیا ہے. آگے ان سے کہہ دو کہ میں تو جو اللہ نے میری طرف وحی بھیجی ہے اس میں کچھ بھی حرام نہیں پاتا سوائے ان چار چیزوں کے, کچھ بھی حرام میں نہیں پاتا کھانے کی چیزوں میں. یا تو بڑی لمبی فہرست حرام کی ہے,
اور آیت بھی باقی ہے اس کو منسوخ بھی نہیں کر سکتے آخر کے دور کی ہے, کر دیتے منسوخ کیونکہ رسول اللہ نے یہ کہا تھا اس لیے منسوخ. واضح اور ربا سود خوری, وقت نوانو تو منع کیا گیا تھا. واقلیم اموال الناس الباطل, لوگوں کا مال باطل طریقے سے کھانا, ان سب چیزوں سے روکا گیا تھا. تمہارے اپنے شہر کے اندر جو جو اس درد کو سن رہے ہیں وہ اپنے شہر اور جن تک پہنچے گا بات کو وہ اپنے شہروں میں دیکھ لیں کتنے بڑے بڑے سودخور مسلمانوں میں پھیلے ہوئے, صرف یہی دھندا کرتے. واعتدنا للکافرین امین عذاب علیما, ان سب کے لیے عذاب علیم تیار ہے. تو پھر ہوا کیا, چھوڑ دی میں نے کچھ چیزیں. سب یہ وہ ہیں کتاب اللہ کے ساتھ مذاق, ایک عنوان ہے. اللہ کی کتاب نے منع کیا تھا اپنے لیے جائز کر لیا, اللہ کی کتاب نے جائز کیا تھا اپنے لیے حرام کر لیا, یہ سب کتاب اللہ سے کھلواڑا ہے. ایک عنوان کی بات تھی, چل رہی تھی, الگ الگ لوگ سنتے چلے جاتے ہیں. جیسے پچھلی قوموں کو میں نے بتایا یہ سب ون لائن کرائم, ایسے یہ بھی ون لائن کرائم تھا بنی اسرائیل کا. ہوا کیا, بعض جگہ کبھی تھوڑا سا نظر آتے نہیں, اس وقت تو ذرا خوشحال ہیں. قرآن نے کہا تھا ان پر ذلت ہمیشہ کے لیے جہاں کہیں بھی ہوں گے لاد دی گئی, کبھی اللہ بھی حملے, کبھی کبھی ٹھیک ہوتے رہیں گے درمیان میں, اس لیے کہ صحیح راہ پر لوٹیں گے, اللہ کی رسی کو پکڑیں گے. لیکن کبھی کبھی ایسا بھی ہوگا بیچ میں کہ دنیا حبل من الناس, کچھ پاورز دنیا کی جو ہیں انسانوں میں سے وہ تھوڑے دن سپورٹ کر دیں گی, اس لیے بھی تھوڑے دنوں کبھی کبھی بیچ میں بحال ہوں گے, اللہ کی طرف واپس رجوع کریں گے, ٹھیک ہوں گے, حالاتیں اونچی ہوں گی, پھر اوپر جائیں گے, غلامی میں لے گیا تھا ہکا کر, اور پھر وہاں سے واپسی ہوگی, اور اس واپسی کے بعد پھر اسٹیبلش ہوں گے اور پھر تباہ ہو جائیں گے, پھر رومنز حملہ کریں گے, پھر اس کے بعد یورپ میں جگہ جگہ بکھر جائیں گے, پھر جگہ جگہ پورے یورپ کے اندر ان کے اوپر ظلم ہوں گے, پھر اس کے بعد نکل کر آئیں گے. تو جگہ جگہ بیچ میں سدھرتے رہے, اللہ کی رسی کو پکڑتے رہے. یا کبھی ایسا ہوا ہے کہ دنیا کی دوسری نیشنز جو تھی تھوڑے دنوں انہوں نے سپورٹ کر دیا ہے, اور قوموں کی زندگی میں یہ تھوڑے ہی دن ہوتے, 150 سال کا, پھر وہی ذلت. تو یہ صاف طور سے بتا دیا, لوگ سمجھے کہ یہ کیا ہے, تو ظلم کرتے ہیں لیکن پراسپر کر رہے ہیں. واپس آ گئے ہم جس آیت سے چلے تھے, پہلی آیت آج کے درس کی, وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتَلَفَ فِيهِ, یہ تفصیل تھی پچھلی قوموں کے, میں نے آپ کو ایک ایک کر کے بتایا کہ اصل میں سنگل لائن جڑ تھا, اس لیے قرآن نے ان قوموں کی داستانوں کو بار بار ریپیٹ کیا ہے کہ وہ یہ جرائم دنیا میں اینڈ تک رہیں گے, اس لیے ان کو بار بار امفیسائز کیا ہے. اکنامک ایکسپلائٹیشن ہے, پولیٹیکل ایکسپلائٹ, ایسا کہ کچل ڈالنا جن قوموں کو تباہ کرنے کے بعد بالکل کچل ڈالنا بری طریقے سے, بڑے پیمانے پہ دیوی دیوتاؤں کا ہونا, چھوت چھات, یہ جتنی چیزیں تھیں یہ, اور اس کے بعد پھر یہ اللہ کی کتاب کے ساتھ کھلواڑا. تو یہ جتنے نبیوں کی رسولوں کی داستانیں آئیں, اور فرعون پوری قوم کو غلام بنا لیا, اس کے بعد پھر فرعون کے بعد جو بنی اسرائیل کے جو بہت سے دور تک جو بڑا لمبا سلسلہ گیا, قرآن نظر آتا ہے کہ تب قرآن بنی اسرائیل کے پیچھے بڑھا ہوا اتنا زیادہ آئینہ دکھا رہا ہے. ایک جرم تھا, اس کو جرم سے کیا کیا چیزیں قوم میں پیدا ہو گئی, اسے دیکھو تم تباہ ہو جاؤ گے. وہ ان کی تباہی کی داستان بہت لمبی ہے, بیچ بیچ میں ریلیف ملتا رہا ہے. تو تمہارے ساتھ بھی ایسے ہی ہوگا, اگر یہ سمجھ کر کرو گے یہ تو بنی اسرائیل کو کرا, یہ بھی قرآن نے بنی اسرائیل کو کہا, یہ بھی بنی اسرائیل کو کہا. موسیٰ قوم نے کتاب دی, اس کتاب میں اختلاف کیا گیا. ولولا کلمۃ سبقت من ربک لقضی بینہم, یہ تو اللہ نے اگر کہ منصوبے میں پہلے سے طے نہیں ہوتا, ایک قانون اللہ نے پہلے سے مقرر نہیں کر دیا ہوتا تو کب کا ان کا صفایا کر دیا گیا ہوتا. قانون کیا تھا, ولو یؤاخذ اللہ الناس بظلمہم ما ترک علیہا من دابہ, اگر لوگوں کے ان کی ظلم کے اوپر ان کی زیادتیوں پر اگر فوراً اسی وقت سزا ملنی شروع ہو جاتی تو دنیا میں کوئی انسان بچتا ہی نہیں, کوئی ہوتا ہی نہیں, کہیں سب ختم ہو جاتے. لیکن ہوتا یہ کہ بلاکہ یوخرہم الی اجل مسمی, ان کو اللہ کے قانون کے اندر ان کے لیے ایک مہلت رکھی جاتی کہ یا کب گھڑا بھر جائے گا اس وقت تک یہ سمجھانے کے لیے. اور یہ بھی قانون ہے کہ
कोई समझाने वाले आते हैं और भेजे जाते हैं और वो समझा चुकते हैं और फिर भी नहीं मानते, फिर एक उसके बाद भी इसलिए चले जाते हैं, लेकिन फिर आखिर में उनको हलाकत के उसके अंदर डाल दिया जाता है, फिर किसी की तौबा कबूल नहीं होती। फैदा जाजलूम, फिर जब उनकी मुद्दत पूरी हो जाती है उस कानून की, ला यस्ताखिरून अनुसातुम वला यस्तक़दिमून, फिर एक नए घड़ी पीछे नए घड़ी आगे, जो कानून है उस कानून के मुताबिक उस दिन उनकी सजा उस दिन से स्टार्ट हो जाएगी। वइन्नहुम लफी शक्किम मिन्हु मुरीब, ये तो फैसला हो जाता है, लेकिन चूंकि फैसला सामने नहीं आ रहा है, चूंकि सामने से अभी तक प्रॉस्पर कर रहे हैं, चूंकि अभी तक वो तबाही एकदम से नाजिल नहीं हो गई है, तो इसलिए शक है, और ऐसा शक है कि बस किसी तरीके से यकीन नहीं आता कि ऐसा कैसे हो सकता है, ये इस वजह से है। वइन्ना कुल्लम्मा युवफ़ियन्नहुम रब्बुका अमालहुम इन्नहु बिमा यअमलूना खबीर, और वक्त आने पर जितने भी हैं एक एक को तुम्हारा रब उनके अमल का पूरा पूरा बदला दे देगा, चुका दिया जाएगा। इन्नहु बिमा यअमलूना खबीर, वो जो कुछ भी अमल करते हैं सबकी खबर होती है अल्लाह को, तो बचकर कोई नहीं जाएगा, उसके यहाँ सब कुछ रिकॉर्ड है। फस्तकिम, ये क्यों सुनाए गए वाक़यात पिछली सूरतों में भी और दूसरी सूरतों में भी क्यों सुनाए गए तुम्हारे लिए? ये तुम्हें इसलिए सुनाए गए कि तुम इस्तिकामत कमा फस्तकिम कमा उमिर था, तुम्हें जो कुछ हुक्म दिया गया है उस पर कायम रहना, डटे रहना। देख लो ये कौम है, ये तुम इनसी आंखें चकाचौंध नहीं हो, ये तबाह हो जाएंगे, तुम्हारे साथ ज्यादतियाँ हों परेशानियाँ हों लेकिन अल्टीमेटली इनको तबाह हो जाना है, इनको समंदर में डूब जाना है, तुम्हें उसमें से पार निकल जाना है, चाहे तुम जो कुछ भी समझ रहे हो। तो ये इसलिए सुनाई जाती है कि या तो ये सुधर जाएं वरना ये तबाह होंगे, ये इनकी हलाकत की बातें हैं। तुम और अपनी कौम को देख लो, ये तुम्हारी हलाकत की बातें हैं, शायद सुधर जाएँ। फस्तकिम, तुम डटे रहना, कमा उमिरता, तो ये तसल्ली देने के लिए भी ख़ास तौर से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई, तुम्हें दी जा रही है कि तुम्हें जैसा हुक्म दिया गया उस पर कायम रहना। वमन ताबा माँ का वला तदगो, और जिन लोगों ने तुम्हारे साथ अल्लाह की तरफ रुजू किया पलटे तुम्हारे साथ में, वो सब डटे रहें, खाली एक की बात नहीं, उन सब वो इस्तेकामत पर रहें, कहीं फिसले नहीं जिस रास्ते पे, उससे वला तदगो और लिमिट्स क्रॉस ना करें। वला तदगो इन्नहु बिमा तअमलूना बसीर, देखिए पहले क्या था, यअमलूना खबीर, वो जो है ना सब जो कुछ कर रहे हैं अल्लाह को खबर है, तुम जो कुछ कर रहे हो सब अल्लाह देख रहा है। बिमा तअमलूना बसीर, अगले आयत के अंदर उनकी भी खबर सबको है, तुम जो कुछ कर रहे हो सब अल्लाह की नज़र पर है, बचकर कुछ नहीं जा रहा है। तो फिर इस्तेकामत के साथ में जो तुम्हें हुक्म दिया गया उस पर लगे रहना, डामाडोल मत होना। तो ये इस तसल्ली के लिए, इस स्ट्रेंथ के लिए वाकया सुनाए जाते हैं, और कहते हैं ये देखो ये खराबियाँ ये ले डूबेंगी, उसकी इसलाह करो, और लेकिन तुम मत फिसल जाना। वला तरकनो इल्लज़ीन ज़लमू फतमस्सकुमुन नार, और उनकी तरफ मत झुकना जिन्होंने जुल्म किया, अपने मकाम से जो हट गए उनकी तरफ तुम मत झुक जाना। तो फिर आग तुम्हें भी अपने लपेट में ले लेगी, वो आग जो तबाही की आग होगी, तो तुम उनकी तरफ झुके तो जो तबाही उनके लिए, फिर वो तुम्हारे लिए भी आ जाएगी, तो वो आग तुम्हें भी छू ले, तुम्हें भी लपेट में ले ले। तो ऐसा मत करना कि तुम उनकी तरफ झुक जाओ। वमा लकुम मिन दुनिल्लाहि मिन औलिया, और अल्लाह से हटने के बाद कोई तुम्हारा गार्जियन फ्रेंड सरपरस्त नहीं होगा, सुम अल्लाह तंसुर, फिर मदद नहीं आएगी जब फैसला अल्लाह का आएगा। वाकई में सलात, ये जहाँ जहाँ भी पूरे कुरान के अंदर जहाँ जहाँ भी ऐसा आया हुआ है कि इस्तिकामत की बात कही गई, डटे रहना, लोग परेशान कर रहे हैं, लोग तुम्हारे खिलाफ मंसूबे बना रहे हैं, वहां कहा गया नमाज से बदल लेना। हर जगह पर सलात, लोग सलात को खाली पूजा ले लेते, सलात एक निज़ाम है, निज़ाम की बात करने वाले हर जगह उसे निज़ाम चला देते, ये सलात जरूरी है। अभी आगे कुछ आयात दिखाऊंगा जहां वरना का वस्तईनु भी सब्र व सलात, तुम्हारे डटे रहने के लिए दो चीज़ें हैं, वस्तईनु तुम्हारी मदद के लिए दो चीज़ें हैं, इस्तिकामत सब्र डटे रहना और सलात, इनसे मिलेगी हेल्प। अब कुरान ने कहा इन्ना सलात कानत अल मोमिनीन किताबा मौकूता, नमाज
صلات جو ہے پانچ پانچ لفظ نہیں ہے، صلات جو ہے جو وقت فکس ہیں ان پر فرض کی گئی ہے، اس کے ساتھ پانچ وقت پہ کون سا نظام ہے جو فرض کیا گیا ہے؟ یہ سب ان پانچ وقتوں میں وہ نظام اپلائی کرنا ہے، وہ نظام فرض کر دیا گیا ہے. میدان جنگ ہو، آدھے لوگ جو ہیں وہ صلات میں جائیں، آدھے لوگ گارڈ کریں، پھر وہ ایک رکعت کے بعد واپس آ جائیں، یہ کس نظام کی بات ہو رہی ہے؟ صلات اس نماز کی بات ہو رہی ہے. پابندی کرنا، ڈٹے رہنا، چاہے سواری کے اوپر ہو چاہے پیدل جا رہے ہو، یہ کس نظام کی بات ہو رہی ہے؟ سواری اور پیدل سے کیا مطلب؟ اور پھر وقت سے مخالف. تو پھر یہ جو شروع ہوا تھا، یہ فرقہ جو اہل قرآن کہلاتا ہے، جو حدیثوں کا دشمن، یہ شروع ہوا تھا ان سے ایک عبداللہ چکڑال بھی تھے، خوب چلا اور خوب اب بھی بڑے بڑے قرآن پر غور کرنے والے جو ہیں وہ ہر حدیث کا مذاق اڑانے والے موجود ہیں. یہ لیکن اس کے اندر پھر یہ اہل قرآن کا، ان کی ایک ادارہ بلاغ القرآن کی طرف سے ایک تفسیر ایشو پاکستان سے، اہل قرآن گروپ کی تفسیر ایشو ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ مانتے ہیں، یہ الگ بات ہے کہ انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ ہم تو اسی سے نکالیں گے کہ نماز کیسے پڑھی جائے گی اور کتنے وقت کی ہے، اور پھر اس کے اندر وہ خوب ٹھوکرے کھاتے ہیں، اس لیے کہ وہاں سے نہیں لیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے، تو خوب ٹھوکرے. لیکن کہتے ہیں یہ تو صلات موقع، کہتے ہیں جو وقت پر مقرر کی گئی ہے وہ صلات ہے. یہ ان کی تفسیر کے اندر موجود ہے، جو لیٹسٹ تفسیر ان کی ادارہ بلاغ القرآن کی جو تفسیر ہے، قرآن بالقرآن اس کا نام ہے، قرآن کی تفسیر قرآن ہی سے. تو وہ اہل قرآن اس پر مجبور ہوئے یہ کہنے کے اوپر کہ نہیں، صلات یہ صلات تو یہ جو نماز جسے آپ کہتے ہیں پڑھی جاتی یہ ہے، لیکن وہ طریقہ کیا ہوگا، یہ کیا ہوگا، وہ کہ یہ بھی ہم قرآن سے لیں گے، کتنے وقت ہوگی یہ بھی ہم قرآن سے لیں گے، اور بڑے اس کے اندر دھوکے کھائیں اور بڑے جھٹکے کھائیں اور بڑے اختلافات ہیں آپس میں اس چھوٹے سے گروپ کے اندر. واقعی صلاۃ طرف نہار ظلف من اللیل، صلاۃ قائم کرنا دن کے دونوں حصوں کے اوپر اور رات کے کچھ حصے میں. ان الحسنات یذھبن السیئات ذلک ذکر للذاکرین، نیکیاں اصل میں طریقہ کیا ہے سیئات کو، بری چیزوں کو، برائیوں کو ہٹانے کا، اچھائیاں بڑھا دو، اچھائیاں بڑھا دو، یہ ہے طریقہ ہٹ، روشنی لے آؤ اندھیرے جائیں گے، یہ ضروری ہے کہ اچھائیاں بڑھاؤ تو چلی جائیں گی، ہٹ جائیں گے دقت، اسے بھی چھوڑے اسے، اس کے مقابلے میں اچھائیاں بڑھا جو وہ خود کب ہٹتی چلی جائیں گی جو برائیاں ہیں. لیکن یہ صلات، اب اس میں سے پانچ وقت کی نماز لوگوں نے نکالنے کی کوشش کی ہے، دو دن کے دونوں حصے، رات کا کچھ حصہ، چلیے اس سے تو پانچوں وقت کی نہیں نکلتی، یہ سورہ بنی اسرائیل کے، ان سب کو ملا کر نکالتے ہیں. اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل قرآن الفجر، سورج کے ڈھلنے سے رات کے اندھیرے تک، یہ ظہر سے عشاء تک کا ہو گیا، وہ قرآن الفجر، فجر کا قرآن، کہیں دیکھیے اس میں چار ہیں، یہاں چار کہی نہیں گئی. پھر سورہ طہٰ کے اندر فضل علامہ یقولون وسب بحمد ربک قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، ہر جگہ اس کے ہی ساتھ ہے، صبر کرنا، ڈٹے رہنا جو کچھ وہ کہتے ہیں اس کے اوپر، اور اس کی حمد و تسبیح، سب حمد کے ساتھ تسبیح کرنا، قبل طلوع الشمس، سورج کے طلوع ہونے سے پہلے فجر کی نماز ہوئی، وقبل غروبها، عصر کی نماز ہوئی اس کے سن سیٹ سے پہلے، ومن آناء اللیل، اور پھر رات جو ہے جب رات کے حصے کے اندر فسبح، اور اس کے علاوہ جو تسبیح تمہاری ہوگی، اطراف النہار، دن کے دونوں سروں کے اوپر، دوپہر کے دونوں سروں پہ، ظہر اور عصر ہو گئی. اب ایسے نکالیے پانچ وقت کی نماز کے، دیکھیے قرآن میں پانچ وقت کی نمازیں ہمارے علماء نکالتے ہیں، اور نکالی جا سکتی ہے ڈڈکشن. سورہ روم کے اندر سبحان اللہ حین تمتھون حین تذبحون، صبح اور شام جب ہو تو وہ اللہ کی تسبیح کے ساتھ میں ہو، یہ دو وقت ادھر تھے. بلہ الحمد فی السماوات والارض عشیا وحین تظہرون، وہ پچھلے پہر بھی اور جب تم دوپہر کرو تب بھی، عصر اور مغرب، اس کا وقت آ گیا اس کے اندر ظہر کا، یہ سب جو ہے ان کو ملا کر نماز، پانچ وقت کی نماز نکالنے کے بتانے کی کوشش کی گئی. دیکھیے پانچ وقت کی نماز قرآن میں، ارے دنیا میں کسی کے سامنے رکھ دیجئے، اسپیسیفک نہیں نکال سکتا، ٹھیک ہے ڈیڈیوس کیا جا سکتا ہے، بھائی یہ ادھر اشارہ ہے، یہ ادھر اشارہ ہے، یہ ادھر اشارہ کیا جا سکتا ہے، کیا ہے ہمارے علماء نے، لیکن اسی سے ہم پانچ وقت کی سمجھ لیں، اتنی آیتوں کو سامنے رکھنے کے بعد دنیا میں کوئی نہیں سمجھ سکتا. پھر ہمیں اسی طریقے پہ لینا ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا اور جو آج تک چلا آ رہا ہے، الٹیمیٹلی وہاں سے کہ انہوں نے
یہ جو جو وقت مقرر ہے وہ وقت انہوں نے کن وقتوں پر کیسے کیسے ادا کی, یہ وہاں سے چلا رہا ہے, پھر رجوع اسی طرف کرنا پڑے گا, ورنہ خالی اسی کی بنیاد پر کوئی نہیں نکال سکتا. اسی کی بنیاد پر کوئی تین وقت نکال رہا ہے ان میں اہل قرآن میں, کوئی دو وقت نکال رہا ہے اور پانچ وقت بھی نکالتا ہے کوئی ان آیات. تو ڈیڈوس کیے جا سکتے ہیں, لیکن یہ ایسے نہیں ہے کنکلوسیو کیس سے یہ کہہ دیا ہو کہ پانچ وقت ہمارے لیے نماز ہے. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلا رہا ہے, جو انہوں نے جو کچھ قائم کیا وہ ہے. تو پھر یہ بات مین یہ ہے, یہ تو میں نے بتایا کہ اصل جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ پھر وصبر, استقامت اختیار کرنا, فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین, حسن بیلنس کے ساتھ میں, توازن کے ساتھ میں, پروپورشنیٹ جو کام کرتے ہیں, ادھر ادھر بڑھ نہیں جاتے, اس میں حسن ہوتا ہے, احسان کرنے والے حسن جن کے کاموں میں ہوتا ہے, محسن وہ ہوتے ہیں, اللہ اجر ان کا ضائع نہیں کرتا. ہو جاتے ہیں اجر ان کے ضائع جو گڑبڑ طریقے سے کرتے ہیں. تو پھر ڈٹے رہنا اپنے کام کے اوپر, اپنی ڈیوٹی کے اوپر, اللہ تمہارا اجر ضائع نہیں کرے گا, لیکن توازن کے ساتھ میں, وہ بیلنس کہیں تمہارے بگڑے نہیں, تو اللہ تمہارا اجر جو ہے وہ ضائع نہیں کرے گا. یہ تھا وہاں قوموں کی داستانوں سے, وہاں سے جب ہم آگے چلے اور آخری جرم جو بنی اسرائیل کا بتایا, اس کی اتنی تفصیلات میں نے آپ کے سامنے لگے گا, یہ تھا اللہ کی کتاب سے کھلواڑ. وہ کھلواڑ اس قوم نے کیا, تو پھر یہ بھی ہلاکت پر جا رہی ہے. تم ڈٹے رہنا, کوشش کرتے رہنا اپنی, ہل مت جانا, کسی جگہ ان سے متاثر مت ہو جانا, نہیں تو تم بھی, تمہیں بھی جو جس آگ میں وہ جا رہے ہیں وہ تمہیں بھی لپیٹ کے لے لے گی. یہ آخر تک آج کے درس کا یہاں پر ختم ہوتا ہے, آیت نمبر 115 پہ ہم یہاں تک پہنچے. انشاءاللہ آخری سورہ ختم ہونے جا رہی, اس کے بعد آخری حصہ سورہ ہود کا لاسٹ آیات, آیت نمبر 116 سے شروع ہوں گے انشاءاللہ. آئندہ مرتبہ زندگی رہی تو آئندہ درس میں. سبحان ربک رب العزت.